अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं मज़ाहिब से मौजज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद जी। दाऊद, आप एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं और बड़ी ज़बरदस्त हमें रूहानियत के ऊपर इल्म भी बताते हैं, आपको पढ़ाई भी बताते हैं। नाज़रीन, आपको पता है सूरज ग्रहण जो कि पार्शली तौर पर आ रहा है 17 फेब 2026 को। इससे पहले कौन सी खवातीन है जिसके साथ अगर कुछ गलत कोई करेगा तो वो खुद पछताएगा, क्योंकि कुछ ज़ोडिक साइन की एनर्जी ऐसी है जो भाईजान ने इस टाइम रीडिंग निकाली है। इस पे हम इनसे पूछेंगे वो टॉप जिन्होंने एहतियात सबसे ज्यादा करनी है वो ज़ोडिक साइन कौन से हैं। ठीक है, टॉप ज़ोडिक साइन बताएंगे जिन्होंने एहतियात करनी है। इन खवातीन ने किसी को बदवा नहीं देनी और कोई नेगेटिव बात मुंह से नहीं निकालनी, क्योंकि वो टाइम ऐसी बना हुआ है, कोई बदवा ऐसी है अगर आप देंगे तो वो लग भी सकती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं भाईजान? भाईजान बताइएगा टॉप ज़ोडिक साइन जिन्होंने एहतियात खवातीन ने सबसे ज्यादा करनी है अपने रिश्तों के वाले से भी, और अगर इनके साथ कोई बुरा करेगा उनकी कमबख्ती आ जाएगी, और यानी कि कोई बात ऐसी मुंह से नहीं निकालनी, क्योंकि सूरज ग्रहण की कोई एनर्जी ऐसी है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपका शुक्रिया। और मैं ख़वातीन के हवाले से ये बात करूँगा कि ये एनर्जीज की मैं बात के ऊपर बात करूँगा। अल्लाह ताला ने आपको बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की पावर्स दी होती हैं। याद रखिए, जिस तरह ख़वातीन अपने मखसूस अय्याम में पढ़ाई नहीं कर सकती, उनके ऊपर नेगेटिव एनर्जी का इम्पैक्ट होता है, इस तरह उनकी रूहानियत भी बड़ी टॉप पे होती है। और तमाम ख़वातीन को अल्लाह ताला ने बहुत ही रूहानी बनाया होता है। अगर ख़वातीन अपनी पावर्स को समझ पाएँ तो यकीन जाने, मैंने माँ की कदमों में जन्नत को ज़रूर देखा है। मैंने माँ के साथ जो बना के रखते हैं उनकी दुआओं से मुकद्दर बदलते ज़रूर देखे हैं। एक औरत ही है जो कि अच्छी बीवी बन के एक खावंद का जो कहते हैं ना कामयाबी का पेशखैमा साबित होती है। मर्द और औरत जो है ज़िंदगी के दो पहिए हैं, वजूद ज़न से तस्वीर कायनात में रंग। तो ये एक एनर्जी स्पेस प्रोग्राम है, ख़वातीन के ऊपर प्रोग्राम है कि आपको अल्लाह ताला ने बेतहाशा पावर्स के साथ नवाजा है। अब क्योंकि 17 को हम मुफरत में तब्दील करें तो 1 + 7 8 का अदद है, जो कि सैटर्न की एनर्जीज को प्रेजेंट करता है। सैटर्न जोहल है, 8 जोहर है, इन्फिनिटी है। अब 8 को आप देखें तो डबल पावर्स आती है। जब डबल पावर्स होती है तो आपकी एनर्जी में बूस्ट आता है। अब कई ख़वातीन ऐसी हैं जो कि इमोशंस जिनके हाई होते हैं, जिनकी पावर्स हाई होती हैं। अब अगर उनकी एनर्जी हाई है तो वहाँ पे अगर आप कोई वहाँ पे एंट्री डालता है तो उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो अभी मैंने आज की वीडियो में ऐसी 4 ज़ोडिक साइन वाली ख़वातीन निकाली हैं जिनकी एनर्जीज, अब मैं नेगेटिव एनर्जी का नाम इसलिए नहीं लूँगा कि ये एक किस्म कैसा है कि अगर आपके साथ कोई बुरा करेगा तो वो पकड़ा जाएगा, चाहे शोहर हो, चाहे कोई बाहर का बंदा हो, चाहे सोलमेट हो, चाहे बच्चा हो, कोई भी करेगा तो वो पकड़ा जाएगा। मैं समझता हूँ कि आप अपनी एनर्जी को, अगर आपको गुस्सा आए तो आप दुआ के तौर पे इस्तेमाल करें, लेकिन आपकी एनर्जीज बड़ी हाई होंगी। सब तो पहले जो ज़ोडिक साइन है ख़वातीन के हवाले से, बुर्ज हमल वाली ख़वातीन है। बुर्ज हमल वाली ख़वातीन बहुत ही इमोशंस और हाई, जज्बात काफ़ी ज़बरदस्त होंगे, फीलिंग बड़ी ज़बरदस्त होगी, रूहानियत बड़ी तेज़ होगी, लेकिन आपके मुंह से निकली गई कोई भी बद्दुआ अगले का बेड़ा गर्क भी कर सकती है। अगर आप अच्छी माँ हैं तो अपने बच्चों को बद्दुआ की जगह दुआ दें, और अगर आप अच्छी बीवी हैं तो अपने शोहर के अच्छे मुस्तकबिल और पैसे के लिए दुआ करें, और अगर आप अच्छी बहन हैं तो अपने भाइयों के लिए उनके फ्यूचर की दुआ करें और अपने लिए भी दुआ करें। और मैं समझता हूँ कि इस एनर्जी को पॉजिटिव इस्तेमाल करें, क्योंकि जहाँ पे सूरज ग्रहण है और सूरज ग्रहण आपकी एनर्जी को हाई कर रहा है, वहीं आपके सजदों में ताकत बढ़ जानी चाहिए, क्योंकि इबादत और रियाजत के दिन आ रहे हैं, और इबादत और रियाजत के दिनों में अल्लाह को जितना आप राजी करेंगे उतना ही कामयाबियां समेटेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद है जनाब कैंसेरियन। कैंसर वाली जो औरतें हैं, बच्चियां हैं, माएँ हैं, उनकी ममता की ताकत इतनी ज़बरदस्त होगी, उनकी दुआ की ताकत इतनी ज़बरदस्त होगी कि वो तो दूसरों के लिए दुआ के लिए बेताब नज़र आती हैं। आपकी दुआएं रंग लाती हैं, लाएंगी भी, लेकिन क्योंकि आप किसी के बारे में बुरा नहीं सोच रही हैं और कभी आपने सोचा भी नहीं है, हमेशा हमदर्दी की बात की है, लेकिन जिस किसी से हमदर्दी की उससे आपने फिर डंग भी खाया है, लेकिन
اب کی بار معافی نہیں ہوگی، جو کوئی آپ کے ساتھ برا کرے گا پکڑا جائے گا. اس لیے کینسیرین والی جو ہے آپ کی انرجیز بہت ہائی نظر آتی ہے. تو سورج گرہن کا اثر آپ کی پرسنالٹی پہ بہت اثر انداز ہوگا. اور جناب تھرڈ پہ بالکل لیو والی خواتین جو کہ سمجھتی ہیں کہ سورج گرہن لیو کو پریزنٹ کرتا ہے، شمس کی انرجی ہے، آپ کی روحانی طاقتیں بڑھیں گی، اسپرچل پاورز بڑھیں گی. اور جو لیو والی خواتین عبادت و ریاضت کی شوقین ہیں، ان کی عبادت میں بہت سا مزہ آنے لگ جائے گا اللہ کو راضی کرنے کا. اور دونوں طرح کی پاور پازیٹیو اور نیگیٹو آپ کے ساتھ ہیں. لیکن جس کسی کے بارے میں آپ نے بد دعا دے دی یا کسی نے آپ کے ساتھ برا کر دیا تو پھر اس کی خیر بالکل نظر نہیں آتی. اور جناب چوتھی زوڈک سائن والی ہیں خواتین اسکارپین. اسکارپین والوں کے جو ہے اسپرچل انرجی بہت مضبوط زبردست. اور یہاں پہ آپ کا فیلنگز بڑی ہائی، آپ کا ڈٹرمنیشن بڑا ہائی، اور آپ کو کامیابیاں ملتی ہوئی. اور یہاں پہ یہ ہے کہ ہر وقت آپ دھیان اللہ کے قرب میں اور انرجیز کو سمیٹتی ہوئی نظر آتی ہیں. خاص کر دوپہر کا وقت اور غصہ جو ہے وہ آپ کو 17 فیب کے قریب یا 17 فیب بھی آپ کی انرجی کو ایک چینج لے کر آئے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ کو روحانی ترقی ملے گی، اسی طرح آپ کی نیگیٹو انرجی بھی دوسروں کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہے. تو یہ تھی 4 زوڈک سائن. اب میں آپ لوگوں کو ایک خاص ریمیڈیز بتاؤں گا خواتین کے حوالے سے، اس حوالے سے کہ اگر آپ نیگیٹو انرجی کی مالک ہیں اور آپ چاہتی ہیں کہ اس نیگیٹو انرجی سے بچیں، تو یاد رکھیں سب سے پہلے تو اپنی نمازوں میں، اپنے سجدوں میں رب کا قرب لے کر آئیں. ایک بہت ہی مجرب عمل آپ کے لیے لایا ہوں، چاہے آپ نے روحانی طاقتیں کرنی ہوں، چاہے آپ نے پاورز بڑھانی ہوں. اور وہ خواتین جن کی انرجی ڈاؤن بھی ہے تو وہ بھی اس عمل سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں. یہ عمل آپ سورج گرہن والے دن بھی کر سکتی ہیں، اس سے پہلے بھی کر سکتی ہیں، اور اس سے آپ اپنی انرجیز کو کسی کے حق میں بھی استعمال کر سکتی ہیں. انشاءاللہ. اچھا جی، عمل ہے سبحان ربی الاعلیٰ. یاد رکھیے یہ بڑا ہی مجرب عمل ہے، آپ کی ان دنوں میں انرجی کو بوسٹ کرے گا. یہ پڑھنا ہے 313 مرتبہ اول و آخر 14 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ. اچھا، یہ آپ نے آفٹر ظہر یعنی ظہر سے عصر کے درمیان میں یہ عمل کرنا ہے. یہ عمل آپ کی انرجی کو آپ کے رزق کی طرف موڑ دے گا، آپ کی انرجی کو ایک پاورفل سٹرونگ ہیلپ دے گا، آپ کو کامیابی دے گا. اور یہ مجرب ترین عمل ہے. اس کا طریقہ یہی ہے کہ جو یہ عمل کریں وہ کمنٹس میں مجھے میسج کریں، ہمیں میسج کریں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتی ہیں. یہ آپ کی نہ صرف نیگیٹو انرجی کو دور کرے گا بلکہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے نوازنے کے ذرائع پیدا کرے گا. اپرچونٹیز کے بڑھنا شروع ہو جائیں گی، کامیابیوں کا ایک سفر شروع ہو جائے گا. تو ہر وہ انرجی جو کہ آپ نیگیٹو سمجھتے ہیں اس کو آپ پازیٹیو استعمال کر سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ آپ کے پیچھے کسی بابے کی دعا ہو، بزرگوں کا ہاتھ ہو، اور آپ کا ویژن کلیئر ہو. یقین جانیں اخلاص والوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. اخلاص والے بن جائیں، اللہ سے مانگنے والے بن جائیں. جس طرح کی بھی انرجی ہو، چاند گرہن ہو یا سورج گرہن، ہر انرجی کو قابو کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اپنی پیشانی کو سجدوں کے اوپر لے آئیں اور پھر دیکھیں کامیابی کیسے کیا ملتے ہیں. بات ہے بھجن، بہت زبردست گفتگو آپ نے کی ہے. مون انرجی بتا دیں ٹاپ زوڈک سائن جو خواتین آپ نے. اچھا جناب، یہاں پہ برج حمل کی مون انرجی ہے، تبدیلی کی ضرورت ہے. اور کینسر والوں کی مون انرجی ہے جناب، ناممکن پر یقین کریں. لیو کی مون انرجی ہے جناب، یہ وقت ہے شفا کا، چیزوں کی بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور اسکارپیو کہہ رہی ہے جذبات بہت بڑھ رہے ہیں. بہت شکریہ بھائی جان، تھینک یو سو مچ. اور نیچے اپنا نام لکھ کے جو بھی آپ کا کام ہے وہ ساتھ لکھیں. کوئی پرابلم ہے ہر جمعرات کے جمعرات بھائی جان آپ کو دعاؤں میں شامل رکھتے ہیں. اپنا نام لکھ کے ضرور ہمیں نیچے کمنٹ میں شامل ضرور کریں. باقی اسکرین پہ بھائی جان کا نمبر چل رہا ہے، اور یہ جو یوٹیوب پہ نمبر چل رہا ہے یہی داؤد جی داؤد کا نمبر ہے. اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ